बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर और रिलीजियस स्कॉलर मोहम्मद उसामा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपकी प्रेडिक्शंस लास्ट वीडियो में जो थी बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई। खान साहब के लिए कुछ मुश्किलात नहीं बढ़ी बल्कि उन्होंने गेन ही किया। उसामा साहब, जून के 10 दिन बाकी हैं, क्या देख रहे हैं, क्या होने जा रहा है खान साहब के हवाले से? देखिए, खान साहब के लिए जो जून के शुरू में भी मैंने बताया था कि ये कोई बहुत ज़्यादा गंवाएंगे नहीं, और जिस तरह से माहौल लग रहा था शुरू के 10 दिनों में, आज शायद आपको मेरी बात याद आएगी कि वो मैं कह रहा था कि ये महीने में 15 जून के बाद हालात जो हैं खान साहब के कुछ जो कहते हैं कि अगर बेहतरी नहीं आएगी तो रुक ज़रूर जाएंगे। तो उसमें आप देख रहे होंगे कि अभी लोगों का छोड़ने का सिलसिला जो है वो भी बंद है। और कल लतीफ़ खोसा साहब से परसों मुलाकात हुई है, तो वो भी आपके सामने है कि मैंने आपको कहा था कि ये नए लोगों को अट्रैक्ट करते नज़र आ रहे हैं। तो अट्रैक्शन खान साहब की कायम दायम है, और इसी तरीके से खान साहब की जो अट्रैक्शन है वो अभी भी मैं समझ रहा हूँ इन 10 दिनों में भी आप लोगों को मज़ीद लोगों को अट्रैक्ट करती नज़र आएगी। बाकी जहाँ तक रहेगी बात इनके आखिरी 10 दिन की, ये अभी भी टसल तो ख़त्म होती नहीं नज़र आ रही, लेकिन अपना एक्शन प्लान और स्ट्रेटजी जो इन्होंने मूव करनी थी वो करते नज़र आ रहे हैं। और आगे जो इनके हालात हैं, समझ लें कि जून में उसमें कोई कोर्ट की नाअहली भी नहीं है। अगर स्टार्स की हम पोजीशन की बात करें, कोर्ट नाअहली नहीं है इनकी, बहुत ज़्यादा अब लॉस नहीं है, और ये गेन करते नज़र आ रहे हैं, स्ट्रेटजिक शिफ्ट नज़र आ रहा है। तो उस लिहाज से अगर हम ओवरऑल एक तज्ज़िया करें तो मेरे हिसाब से ये है कि जितना गंवाना था 15 से पहले गंवा चुके हैं, अब मज़ीद गंवाने के लिए कुछ नहीं है। और इसमें ऐसा भी माहौल नहीं है जिस तरीके से दिखाया जा रहा है। ये कागज़ पे नाम लिख लें जितने छोड़ गए हैं, तो अभी भी ये वही लोग हैं जो किसी न किसी ज़रिए से ख़ाइफ़ थे, या जो वैसे ही खान साहब की उसमें आपको पता है कि मैनेजमेंट में कुछ राज़ी होते हैं, कुछ नाराज़ होते हैं। तो ये वही लोग हैं जिन्होंने छोड़ा है, और आने वाले अभी भी आपको पता है कि बहुत लोग बैठे हैं सिर्फ वही से इंतज़ार में है कि किसी तरीके खान साहब का और जो मुक़्तदिर हलके हैं उनकी जो आपस में अंडरस्टैंडिंग है वो कोई बेहतर हो जाए। अगर वो बेहतर होती है तो स्टेटस और सिचुएशन एज़ इट इज़ वहीं आपको नज़र आएगी जहां अब से कुछ माह पहले हमें 9 मई के वाक़े से पहले जहां खान साहब की एक फेम और नेम नज़र आ रहा था, उसी को रिस्टोर होता मैं देख रहा हूँ। सर, आपने 3 दिन बताए थे कि इमरान खान के लिए ये 3 दिन ठीक नहीं होंगे। जून में या आने वाले दिनों में वो 3 दिन जो हैं वो कौन से हैं? 3 दिन देखिए, मून अंडर स्कॉर्पियन सिर्फ खान साहब के लिए नहीं, सबके लिए ही ख्याल करना चाहिए। उसमें होता ये है कि वो दिन वीक चांद अपनी वीक एनर्जीज़ के साथ होता है, तो कुछ सपोर्ट नहीं कर पाता किसी को भी। तो खान साहब के इस महीने के जो बन रहे हैं वो ये 30 जून, 1 जुलाई और 2 जुलाई, यही मून अंडर स्कॉर्पियन है। जब मून जाएगा स्कॉर्पियन हाउस में और इसमें बड़ा वीक होगा, तो खान साहब हमेशा, क्योंकि इन्हीं 3 दिनों की एहतियात नहीं करते। वैसे तो खान साहब, मैं जो उनकी बर्थ चार्ट में देखता हूँ या उस हिसाब से खान साहब ख़ुद भी एस्ट्रोलॉजी को, उसकी अलिफ बे को समझते भी हैं और हर चीज़ है। लेकिन ये क्योंकि मेरा ख़्याल है चांद इस्लामिक उसमें विर्चूज़ में ज़्यादा यूज़ होता है, या इस्लामिक त्यौहार चांद पे हैं, तो चांद का इल्म हमें अहले बैत से आया, और अहले बैत हमें बताते हैं कि कमर दर अकरब जब हो तो आप लोग शादी, आप लोग सफ़र, आप लोग कोई नया मुआहदा, कोई नया काम, कोई ऐसी नई मुलाकात, अहम मुलाकात, कुछ भी इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करें जो कि आप शुरू तो कर बैठें फिर आपको ख़त्म करने के लिए, क्योंकि वो एनर्जी आपको दस्तयाब नहीं होगी। सर, इमरान खान के हवाले से मुख्तलिफ एस्ट्रोलॉजर से बात की जाती है तो वो कहते हैं कि इमरान खान को गैबी इमदाद मिलती है। आप समझते हैं कि इमरान खान को गैबी इमदाद मिलती है? देखें, गैबी इमदाद ये बाई बर्थ ही होता है सारा चार्ट में, जो भी गैब से मदद कह लें, इसको आप स्टार्स की पोजीशन कह लें, कुछ भी, क्योंकि खुदा ने भी असबाब बनाए हैं अपनी मदद करने के, और वो फ़रिश्तों के ज़रिए, इनसे ज़माने की गर्दिश के ज़रिए, इस सब ज़रिए से वो उसको करते हैं। और उसमें आप देखें कि खान साहब का जो स्टार्स पोजीशंस हैं, जो जब वो पैदा हो रहे थे वो लीडिंग कैडर में पैदा हुए, यही उनकी सबसे बड़ी मदद है। वो 12 में से 4 होते हैं, 4 में से खान साहब इनकलाबी लिब्रा पैदा हो गए, तो ये सबसे पहली मदद तो पैदा होते ही होगी। इसी तरह फिर उनका मून जिस टाइम वो पैदा हो रहे थे एरीज़ में था,
تو وہ ایک اور لیڈنگ کیٹیگری کا سٹار کی پوزیشن اس کو خواص مل گئے ان کو ایریز والوں کے بھی. تو اس لیے یہ جو غیبی مدد کی باتیں ہیں یہ ٹھیک ہے روحانی ہے, اب ہر کسی کی لینگویج ڈیفرنٹ ہے لیکن بات سب اسٹرالوجی کی ہی کرتے ہیں. بے شک آپ کو یہ نام ماں کا نام پوچھ کے عدد نکالیں گے تو اس عدد سے بھی سٹارز ہی دیکھیں گے, مطلب وہ بھی مارس جوپیٹر ہی چیک کریں گے آپ کا جو بھی پلانٹ ہوگا اس نمبر کا. تو اس لیے اب ناظرین کو بھی یہ بات پتہ ہونی چاہیے کہ علم الاعداد یا روحانیت یا کوئی بھی جتنے بھی علوم ہیں, نمرولوجی بھی لے لیں, وہ گھوم کے جا کے ریلیٹ انہی پلانٹ سے ہی کر رہی ہے اور انہی سے ہی فورکاسٹ لگا رہے ہیں. سر بشرا بی بی کے حوالے سے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ عمران خان ان سے تویز گنڈے اور اس طرح کی چیزیں کرواتے ہیں. بشرا بی بی کا رول آپ کتنا اہم دیکھتے ہیں؟ ہاں دیکھیں, وہ میں نے ان کا ایک نئی اس میں دیکھ رہا تھا یہ چائنیز نمرولوجی, تو اس کے حساب سے جب میں نے ان کا لوشو گریڈ چیک کیا, ایک ذائچہ بنتا ہے 9 خانوں کا, اس میں جب میں نے ان کو چیک کیا تو اس میں نے دیکھ کے بڑا حیران ہوا کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جو نمبرز خان صاحب کے ذائچے میں مسنگ تھے ان کو بشرا بی بی نے پورا کر دیا. جیسے 6-7 خان صاحب کے مسنگ تھے تو اس کو بشرا بی بی کے پورا کرنے سے ایک ٹیم بلڈ ہوتی ہے. اور یہ جو ہم کہتے ہیں کنڈلیاں ملانا, یا آپ نے سنا ہوگا انڈیا میں یہ ہوتا ہے لیکن ہمیں بھی کرنا چاہیے, اسی لیے ہماری طلاقوں کی ریشو بھی کچھ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو, کیونکہ ہم میچنگ نہیں دیکھتے. ہمیں باقی خواص کا تو بڑا بہترین پتہ ہے کہ سرکے کو دودھ کے ساتھ نہیں رکھنا, فلانی چیز کو خمیر کو دہی کے ساتھ اس میں رکھیں گے جاگ لگ جائے گی, ساری سائنس پتہ ہے ہاؤس ہولڈ کی. بس ہمیں اگر نہیں پتہ تو ہمیں یہ پلانٹس اور انسان کے خواص کی جو ہے وہ نہیں پتہ. اگر اب میں آپ کو بتا دوں کہ عام زبان میں کہ یہ لڑکی جو ہے غصے کی تیز ہے, اور ساتھ لڑکا کا بھی بتا دوں غصے کا تیز ہے, تو اب آپ لوگ مجھے بتائیں کہ اس میں اندازہ کرنے میں کتنی دیر لگے گی کہ لڑائی جھگڑا رہے گا. تو اس کو غیب کا علم کہیں گے, یا یہ ایک سائنٹیفک نالج ہے اس کی میڈ. آپ ابھی قربانی کا موسم ہے, بکرے لینے جائیں گے تو آپ اس کی نسلیں چیک کرتے پھریں گے, وہ آپ کو دیکھ کے ہی پتہ چل جائے گا یہ جی پیشاب پیتا ہے یا نہیں پیتا, یہ یوں کرتا ہے, یہ کھانا یہ کھائے گا, یہ وہ کھائے گا, کیوں نسلوں سے. تو انسان کا بھی سٹارز جس ٹائم وہ پیدا ہو رہا تھا اسی نسلوں سے اس کی پورا خواص کا اندازہ ہوتا ہے, اور پھر انہی خواص کی بنیاد پہ ہم یہ اندازہ کر لیتے ہیں کہ اس کی اس خواص والے سے بنے گی یا نہیں بنے گی. اسی کو برتھ چارٹ کے ذریعے ہم کیلکولیٹ کر لیتے ہیں, جس میں ہم کہتے ہیں باپ سے بنے گی, بیوی سے بنے گی, اس سے بنے گی. جب ہمارے سامنے ساروں کے برتھ چارٹ ہوتے ہیں تو ہم فورکاسٹ کر دیتے ہیں اسی بنیاد پہ. سر آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے کوئی بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں ابھی جو صورتحال چل رہی ہے اس میں ایک تو یہ ہے کہ چانسز تو مجھے نظر آ رہے ہیں کہ اکتوبر میں الیکشن ہوتا نظر آ رہا ہے, جولائی میں چانسز ہیں کہ یہ حکومت اپنی اسمبلیاں تحلیل کرتی نظر آ رہی ہے. اور لیکن جب میں نیکسٹ ایئر دیکھتا ہوں تو اگلے جنوری کے بعد دوبارہ سے مجھے کچھ اچھا نظر نہیں آ رہا. یہی دھڑے, یہی توڑ پھوڑ جو پنجاب کی جب حمزہ شہباز کبھی پرویز الہی, اور اسی طرح کی کوئی سیاسی منظرنامہ اگلے سال جنوری کا بھی نظر آ رہا ہے. کوئی پارٹی بہت زیادہ اکثریت لے کے یا بہت زیادہ اس میں کرتی نظر نہیں آ رہی, اور یہ توڑ پھوڑ اور جنگ و جدل ہی نظر آ رہا ہے. تو اس میں تو سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو یہ تو ستارے ہیں, یہ بدلے جاتے ہیں کیونکہ دعاؤں سے تقدیر بدلتی ہے. تو ہر شخص کو چاہیے کہ خدا کو یاد کرے اور میکسیمم اپنی پریکٹیسز میں نماز پنجگانہ اول وقت کی اور قرآن کی جو کم از کم جو ہے 50 آیات جو ہیں ہر شخص پہ ضروری ہے کہ وہ لازمی پڑھے. محمد اسامہ صاحب, سر آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ.